लालचियों के शहर में फ्रॉडिया कभी भूखा नहीं मरता। ये आपने बहुत दफ़ा सुना होगा और देखा भी होगा। इसी तरह का एक होने वाला जो फ्रॉड है, फ्रॉड कह सकते हैं, लेकिन फ्रॉड को उस वक्त तक फ्रॉड नहीं कहा जा सकता जब तक वो हो नहीं जाता। लेकिन उससे पहले अगर आप उसके बारे में जानते हो तो बहुत से लोग इससे बच जाते हैं। तो बात करते हैं इसके ऊपर कि इस वक्त एक क्या फ्रॉड नज़र आ रहा है मार्केट में जो कि होने जा रहा है। मैं हूं हबीब लाही एडवाइस एसोसिएट से और मेरे साथ मौजूद हैं प्रॉपर्टी एक्सपर्ट से मुनीर खान साहब। तो बात कर रहे हैं इस वक्त एक बात के ऊपर। अभी थोड़ी दिन पहले हम बैठे हुए थे, एक दो दिन पहले की बात है, तो एक मैसेज जो था मुनीर खान को रिसीव हुआ। मैंने भी वो मैसेज पढ़ा, फिर मैंने कॉल्स की उस नंबर के ऊपर, उनसे मालूमात हासिल की। तो ऑफ़र क्या की जा रही है, इससे पहले क्या ऑफर की जाती थी। आपको याद होगा कि गुलबर्ग में एक बड़ा स्कैम हुआ था तकरीबन 12-13 अरब रुपए का, जिसके बाद गुलबर्ग की जो प्राइस थी मार्केट, इसके ऊपर बहुत बुरे असर आता है। उसमें कुछ लोगों का ख्याल था कि सोसाइटी भी इन्वॉल्व थी, लेकिन बज़ाहिरन उसमें कुछ भी ऐसा नहीं लग रहा था कि सोसाइटी इन्वॉल्व हो। इसमें लालची इन्वॉल्व होते हैं जो कि अपने लालच के लिए ये सारा कुछ कर लेते हैं और बाद में फिर सोसाइटी के गले पड़ते हैं। वो बंदा ऑफर कर रहा था कि आप हमें अपनी कोई भी सोसाइटी के अंदर, गुलबर्ग के अंदर कोई प्लॉट, कोई भी प्रॉपर्टी बेच दें। ऐसी प्रॉपर्टी जिसकी इस वक्त वैल्यू करोड़ रुपया है, वो बंदा 1 करोड़ 20-25 लाख रुपए की परचेज कर रहा था। लेकिन शर्त यह थी कि आप फौरी तौर पे प्रॉपर्टी उसके नाम कराएंगे, वो आपको 4 माह का चेक देगा, 4 माह के बाद आप अपना चेक कैश करवा लेंगे। शुरू में कुछ लोगों के चेक कैश हुए और जिनके चेक कैश हुए उन्होंने डबल पैसे उनको जमा करवा दिए और आखिर में जो हुआ वो सब के सामने है। 12-13 अरब रुपए का बहुत से लोगों को वो चूना लगा के चला गया। उसके साथ क्या हुआ, उसके साथ तो अच्छा नहीं हुआ। बड़े जो ग्रुप थे, जो बड़ी पार्टी थी, उन्होंने अपने तरीके से वो पैसे रिकवर भी करा लिए, लेकिन जो छोटी इन्वेस्टमेंट वाले थे उनको अभी तक कुछ भी नहीं मिला और ना कभी मिलेगा। तो इस तरह का अभी ये क्या होने जा रहा है, ये 2 कंपनीज हैं जिनके ऑफिसेज ब्लू एरिया में मौजूद हैं। तो बताइए जी, ये क्या ऑफर कर रहे हैं जी अपना मुनीर खान साहब, ये इनके ऑफर क्या है जी? हबीब भाई बहुत शुक्रिया। असल में तो हमारा काम सिर्फ रियल एस्टेट बेचना नहीं है, बल्कि रियल एस्टेट सेक्टर्स में होने वाले फ्रॉड्स और इसी तरह के स्कैम्स, उनके बारे में लोगों को अवेयर करना भी हमारी जिम्मेदारी बनती है। तो जिस तरह आप मेरे पास उस दिन मौजूद थे मेरे ऑफिस में, तो मैंने आपको इसके बारे में थोड़ा सा बताया कि मुझे लग रहा है कि ये आने वाले दिनों में एक बहुत बड़ा स्कैम, बहुत बड़ा फ्रॉड होने जा रहा है ट्विन सिटी के साथ और ट्विन सिटी के लोगों के साथ। तो आपने भी अल्हम्दुलिल्लाह इसके ऊपर एग्री किया और हमने ये फैसला किया कि इसके ऊपर हम एक अवेयरनेस मैसेज देंगे वीडियो के थ्रू लोगों को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो भी इस वीडियो को देखें वो इस फ्रॉड से बच सकें। हबीब भाई, इस वक्त आपको सूरत हाल अच्छी तरह से पता है रियल एस्टेट सेक्टर की, कि ऑलमोस्ट तमाम सोसाइटीज़ की जितनी भी फाइल्स हैं वो इस वक्त माइनस पे हैं। मतलब जिस फाइल्स के अंदर अगर 10 लाख रुपए डिपॉजिट है तो वो बिकती है 6 लाख, 7 लाख या 5 लाख। चाहे वो फैसल टाउन हो, चाहे वो न्यू मेट्रो सिटी हो, ब्लू वर्ल्ड सिटी हो, जितनी भी सोसाइटीज़ का आप नाम ले लें, फैसल टाउन ले लें, जितनी कैपिटल स्मार्ट सिटी की कुछ फाइलें माइनस में हैं। तो ये जो कुछ ग्रुप्स हैं जो कि ब्लू एरिया में जो लोकेटेड है, वो लोगों को ये लालच दे रहे हैं कि आप नुकसान ना करें, आपकी फाइल्स के अंदर जितनी पेमेंट डिपॉजिट है आप वो फाइल्स हमें सेल कर दें, हमें ट्रांसफ़र दे दें और फुल अमाउंट का चेक हमसे ले लें, 4 महीने बाद का फुल अमाउंट का चेक ले लें, साथ हम ई स्टैम्प के ऊपर आपके साथ एग्रीमेंट करेंगे और आपको नुकसान नहीं होगा। यानी अगर आपकी 6 लाख की फाइल इस वक्त मार्केट में बिक रही है तो हम आपसे पूरे 10 लाख रुपए में ले लेंगे। ये एक बहुत बड़ा फ्रॉड है, क्योंकि कोई भी ऐसा काम नहीं है। हबीब भाई, आप भी रियल एस्टेट सेक्टर में अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 20 साल से काम कर रहे हैं कि 4 महीने में मैं अगर कोई 6 लाख रुपए वाली चीज़ जो मौजूदा रेट पे ख़रीद रहा हूँ, वो मैं उसका लॉस कवर करके आपको 10 लाख रुपए 4 महीने में वापस दे दूँ। ऐसा कोई बिजनेस नहीं है। तो जितने भी लोग ऐसे लोग हैं जो परेशान हैं इस वक्त, जिनकी फाइलें माइनस में हैं, मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप, बहुत बुरा लेवल यही होगा कि आपको सोसाइटी वो फाइल कैंसिल कर देगी और रिफ़ंड कर देगी, लेकिन उसमें आपकी कम से कम जो आपकी ओरिजिनल अमाउंट है वो सेफ है। लेकिन अगर एक मरतबा आपने इन नौसरबाजों को अपनी फाइल्स ट्रांसफ़र कर दी और उनसे चेक ले लिए, तो मैं आपको ये गारंटी देता हूँ कि 4 महीने बाद ना आपको वो चेक कैश होंगे और ना आपको वो नौसरबाजों के दफ्तर खुले मिलेंगे और ना वो खुद आपको मिलेंगे।
تو اس چیز سے بچیں اور اپنی فائلز اپنے پاس رکھیں. انشاءاللہ آج نہیں تو 2 مہینے بعد, 4 مہینے بعد, 6 مہینے بعد مارکیٹ سٹیبل ہو جائے گی اور ریٹس انشاءاللہ پھر ریوائول کی طرف جائیں گے. جی بالکل, جو کہتے ہیں جی نہ پہنچنے سے دیر سے پہنچنا بہتر ہے, تو اس کے یہ بڑا زبردست بات ہے جی. تو اس میں اگر دیر سے آپ پہنچ جائیں گے تو خیر ہے, پہنچ تو جائیں گے نا. تو اگر ادھر آپ نے ڈیل کر لی تو پھر وہ نہ پہنچنے والی بات ہے, پھر آپ پہنچ نہیں کبھی بھی پائیں گے. بالکل تو اس میں بہتر یہ ہے کہ تھوڑا سا حوصلہ رکھیں, کیونکہ یہ کبھی بھی نہیں ہوتا کہ ہمیشہ پیک کے اوپر کوئی بھی مارکیٹ رہتی ہے, اس میں اپ اینڈ ڈاؤن آنے ہوتے ہیں. اسپیشلی ریل اسٹیٹ تو سیکٹر ہی ایسا ہے, اس میں جب ہم انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو ہمیں مائنڈ میں 4 سے 5 سال رکھنے چاہیے. بالکل. اور اگر آپ نے 4 سے 5 سال مائنڈ میں رکھ کے ریل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ کی ہے تو پھر آپ لاس میں نہیں ہیں. اچھا, بعض دفعہ پھر ایسا ہوتا ہے جب مارکیٹ گرتی ہے تو کسٹمر بار بار کالز کر کے پوچھنا شروع کر دیتا ہے, اس سے وہ زیادہ پینک کریٹ کرتا ہے, وہ زیادہ پریشانی میں آتا ہے. آپ ریلیکس کریں, آرام سے بیٹھیں اور بھول جائیں کہ آپ کے پاس پراپرٹی ہے. جیسے ہی صورتحال بہتر ہوگی آپ کو کال کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو خود کال آنا شروع ہو جائے گی کہ بھائی جان آپ کے پاس فلاں چیزیں بیچنی ہے آپ نے. تو یہ تو ایک نیچرل طریقہ کار ہے. تو ریلیکس کریں, آرام سے بیٹھیں اور کسی بھی اس طرح کے پھندے میں نہ آئیں. اور دوسرا ایک چیک, آپ کہہ رہے تھے کوئی پے آرڈر والا بھی سین چل رہا ہے اس وقت. جی بالکل, یہ ایک اور بڑا فراڈ ہے, بڑا سکیم ہے. اور اسپیشلی یہ ہمارے اوورسیز کلائنٹس کے ساتھ یہ فراڈ زیادہ ہوتا ہے, کیونکہ ان کو یہ پے آرڈر کا جو پروسیجر ہے, میکانزم ہے, یہ ان کو اچھی طرح سے پتہ نہیں ہوتا ہمارا بینکنگ سیکٹر کس طرح سے کام کرتا ہے. تو ریسنٹلی ابھی میرے ایک لاہور کے جاننے والے ہیں جنہوں نے لاہور میں اپنا ایک پرائیویٹ سیکٹر میں, پرائیویٹ سوسائٹی میں اپنا پلاٹ سیل کیا اراؤنڈ 50 لاکھ, جس میں سے انہوں نے کوئی 5-7 لاکھ روپیہ بیانہ لیا تھا اور ریمیننگ اماؤنٹ 42 لاکھ کا انہوں نے پے آرڈر ریسیو کیا پرچیزر کی جانب سے. اب ہوا یہ کہ انہوں نے ٹرانسفر دے دیا, پلاٹ کی ٹرانسفر ان کے نام کر دی, لیکن پے آرڈر انہوں نے, یہ 2 مہینے پہلے کی بات ہے کہ انہوں نے اپنا پلاٹ ٹرانسفر کروایا اور وہ 2 مہینے اپنے پاس پے آرڈر انہوں نے رکھا, انہوں نے اپنے بینک میں ڈپوزٹ نہیں کروایا. آج جب 2 مہینے بعد انہوں نے وہ پے آرڈر وہ لے کے گئے اپنے بینک, تو 2 دن بعد بینک سے ان کو کال آتی ہے کہ یہ تو پے آرڈر آپ کا فیک ہے. جعلی پے آرڈر ان کو دے دیا گیا تھا ٹرانسفر کے وقت. ایک تو میں سب سے پہلے آپ کو یہ جتنے بھی سننے والے ہیں ان کو یہ بتانا چاہوں گا کہ جب بھی آپ اپنا پلاٹ ٹرانسفر دیتے ہیں اور کوئی آپ کو پے آرڈر دیتا ہے تو پہلے وہ پے آرڈر ٹرانسفر سے پہلے ہی متعلقہ بینک سے, اگر الائڈ بینک کا پے آرڈر ہے تو الائڈ بینک سے جا کے ویریفائی کروا لیں کہ آیا وہ پے آرڈر اوریجنل ہے, وہ بینک سے ہی بنا ہوا ہے. اور جب آپ کو پتہ چل گیا کہ وہ پے آرڈر اوریجنل ہے, آپ اپنے پلاٹ کی ٹرانسفر دیں اور فوراً جا کے اپنے بینک میں وہ اپنا پے آرڈر ڈپوزٹ کروائیں, تاکہ کل کو کوئی سٹاپ پیمنٹ نہ لگوا سکے یا سٹے نہ. پے آرڈر کے اوپر بھی سٹاپ پیمنٹ لگ جاتی ہے, بعض اوقات وہ کیس ہو جاتا ہے, بہت ساری چیزیں. اس وجہ سے فوراً اپنا پے آرڈر اپنے اکاؤنٹ میں جمع کروائیں تاکہ آپ اپنی جو آپ کی جس کی وجہ سے آپ نے پلاٹ بیچا ہے وہ پیمنٹ آپ کے اکاؤنٹ میں آ سکے اور آپ اس کو فردر یوٹیلائز کر سکیں. تھینک یو سو مچ حبیب صاحب, آپ نے اپنے پلیٹ فارم سے یہ اویئرنیس میسیج ریکارڈ کروایا اور میں امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کے توسط سے بہت سارے لوگ نقصان کرنے سے بچ جائیں گے. جی بالکل انشاءاللہ تعالیٰ. اس سے پہلے بھی وہ جو 1 لاکھ کے اوپر 20 سے 25 ہزار روپیہ پراپرٹ دے رہے تھے, اس کے اوپر بھی ہم نے ویڈیو ڈالی تھی کہ سارے بلڈر ایسے نہیں ہیں, کچھ اچھے بلڈر بھی ہیں. اور یہ اس طرح کے جو بلڈر, اس طرح کے جو لوگ آتے ہیں جو کہ ایک بڑی آفر اس طرح کی کر رہے ہوتے ہیں, بہت سے لوگ اس جال میں پھنس جاتے ہیں. اس سے ایک بڑا نقصان ان کا ذاتی تو ہوتا ہے, اس سے ان بلڈرز کا نقصان ہوتا ہے کہ جو ریئل میں آپ کو کرنا چاہتے ہیں, ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں, تو یقینی طور پر وہ اتنا اچھا ریٹ آپ کو نہیں دے پاتے, تو وہ بھی کہتے ہیں کہ اب کیا کیا جائے. تو اب اچھی آفر کرنے والے جو ایک ایسی آفر کر رہے ہوتے ہیں جو کہ بنتی نہیں آفر, جو یقینی طور پر لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ 1-2 سال کے اندر لوگوں کے پیسے لے کے غائب ہو جائے گا. اور ایک نہیں بے شمار بلڈر اس طرح کے ہیں جو کہ اس طرح کے کام کر کے نکل چکے ہیں, لیکن جب ہم جمع کرواتے ہیں, جب ہم دیکھتے ہیں تو ایک بڑی اماؤنٹ ہم دیتے ہیں کہ 1 لاکھ کے اوپر 25,000-30,000 روپیہ دے رہا ہے تو کوئی بات نہیں ہے, 4-5 مہینوں میں ہمارے پیسے پورے ہو جائیں گے. لیکن جنہوں نے پھندا لگایا ہوتا ہے انہوں نے بھی سوچ سمجھ کے لگایا ہوتا ہے, اتنے کچے وہ بھی نہیں ہوتے, تو وہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ میکسیمم پیسے کو اکٹھا کریں اور پیسہ اکٹھا کر کے نکل جائیں. تو کوشش کیا کریں کہ جب بھی کوئی پراپرٹی خریدیں, جب بھی ریل اسٹیٹ میں اس طرح کا کام کریں تو تھوڑا سا اس کے اوپر تجزیہ کر لیں اور ریئلٹی کو ہمیشہ مائنڈ میں رکھیں کہ ریئل
क्या है क्या, इसको हमेशा ज़हन में रख के फैसला करें। वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ एक अवेयरनेस था कि आपको मालूम हो सके कि इस तरह के जो भी फ्रॉड हो रहे हैं उनसे बचा जा सके। आपका शुक्रिया कि आप हमारे चैनल पे आते हैं और हमारी वीडियोस देखते हैं। अल्लाह हाफिज़। अगर आप किसी भी किस्म की प्रॉपर्टी सेल या परचेज करना चाहते हैं तो वेबसाइट पर दिए गए नंबर्स पर हमारे सेल्स रिप्रेजेंटेटिव से रब्ता कर सकते हैं। हमारी वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।